बुलेटिन में खुश आमदीद। सबसे पहले जिक्र सबसे अहम खिताब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का। यौम शोहदा की तकरीब से बतौर आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने अपने आखिरी खिताब में दो टोक वाजे कर दिया कि पाक फौज सियासत में मुदाखलत नहीं करेगी और इस पर सख्ती से कारबंद रहने का फैसला किया गया है। कहा फौज की सियासत में मुदाखलत गैर आईनी है। फौज ने अपना कैथारसिस शुरू कर दिया है। उम्मीद है सियासी जमातें भी ऐसा ही करेंगी। जनरल बाजवा ने कहा कि जाली झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत पैदा की गई। बैरूनी साजिश हो और फौज हाथ पर हाथ रखकर बैठी रहे तो गुनाह कबीरा होगा। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि वो अपने और फौज के खिलाफ जारहाना रवैये को दरगुजर करते हैं। उम्मीद है सियासी पार्टियां भी अपने रवैये पर नजरसानी करेंगी। जनरल कमर जावेद बाजवा का यह भी कहना था कि चाहते हैं अगले इलेक्शंस में इम्पोर्टेड और सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड हुकूमत आ जाए। 2018 में आरटीएस को बुनियाद बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड कहा गया। बोले फौज पर तनकीद जायज, लेकिन नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल किया गया। सियासी जमातों से भी गलतियां होती है। माजी को बुलाकर आगे बढ़ना होगा। पाकिस्तान में सच्चा जमहूरी कल्चर अपनाना होगा। पिछले साल फरवरी में फौज ने बड़ी सोच और विचार के बाद फैसला किया कि आइंदा फौज किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। हम इस पर सख्ती से कारबंद हैं और आइंदा भी रहेंगे। ताहम इस आईनी अमल का खैर मकदम करने के बजाय कई हलकों ने फौज को शदीद तनकीद का निशाना बनाकर बहुत गैर मुनासिब और गैर शाइस्ता ज़बान का इस्तेमाल किया। फौज पे तनकीद अवाम और सियासी पार्टियों का हक है, लेकिन अल्फाज के चुनाव और इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हैजान की कैफियत पैदा की गई और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। फौज की क़यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन कभी भी मुल्क के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकती। मुल्क में एक बैरूनी साजिश हो और आर्म्ड फोर्सेस हाथ पे हाथ धरी बैठी रहेंगी, ये नामुमकिन है, बल्कि ये एक गुनाह कबीरा है। फौज की क़यादत के पास इस नामुनासिब जलगार का जवाब देने के लिए बहुत से मौक़े और वसाइल मौजूद थे, लेकिन फौज ने मुल्क के वसी तर मफाद में हौसले का मुजाहरा किया। लेकिन ये बात सबको ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि इस सब्र की भी एक हद है। मैं अपने और फौज के खिलाफ इस नामुनासिब और जारहाना रवैये को दरगुजर करके आगे बढ़ना चाहता हूँ। फौज ने तो अपना कैथारसिस शुरू कर दिया है। सियासी पार्टियां भी अपने रवैये पर नजरसानी करेंगी। 2018 के इलेक्शनों में बाज़ पार्टियों ने आरटीएस के बैठने को बहाना बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड का लक़ब दिया। 2022 में एतमाद का वोट खोने के बाद एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को इम्पोर्टेड का लक़ब दिया। हमें इस रवैये को रद्द करना होगा। ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान में हर अदारे सियासी पार्टियों और सिविल सोसाइटी से भी गलतियां हुई हैं। पाकिस्तान आज संगीन माशी मुश्किलात का शिकार है और कोई भी एक पार्टी पाकिस्तान को इस माशी बुरान से निकाल नहीं सकती। सियासी इस्तेहकाम लाजिम है। वक्त आ गया है कि तमाम स्टेक होल्डर अपनी ज़ाती अना को एक तरफ रखते हुए माजी की गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें और पाकिस्तान को इस बुरान से निकालें। हमें इस वक्त ज्वाइन किया है सीनियर रैंक पर्सन तलत हुसैन साहब ने, नदीम मलिक साहब ने, साथ में दिफाई तज्जियाकार मारिया सुल्तान साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। अभी हमें ज्वाइन किया है पीपी रहनुमा कमर ज़मान कारा साहब ने। कमर ज़मान कारा साहब, बहुत ही अहम खिताब आज आर्मी चीफ का इस तकरीब से, और उसमें उन्होंने बड़ी अहम बातें की। ख़ास तौर पर यह भी कहा कि सियासी जमातों से भी गलतियाँ होती हैं, उनको भी अपनी गलतियों से सीखना चाहिए। बिलाशुबा मेरा तो बड़ा पक्का स्टैंड ये है कि कोई अफराद ऐसे नहीं होते। गलतियां सबसे होती हैं, जमातों से भी हुई है, इदारों से भी हुई है। हमने भी माजी से सीखा है, अभी और सीखने की जरूरत है। अपने रवैयों को और इम्प्रूव करने की जरूरत है, अपने स्ट्रक्चर्स को इम्प्रूव करने की जरूरत है। कोई दूसरी राय नहीं इसमें। और ये बात आज आर्मी चीफ ने कही, आप इस पर सवाल कर रहे हैं, मैं तो उसका पहले से नाक़िद हूँ, अपनी जमात के अंदर भी और ओवरऑल जमातों के अंदर भी। और मैंने हमेशा ये बात भी कही है कि इदारों को भी सीखना है और उन्होंने सीखा है और आगे बढ़ना है। और हमेशा हमारा मौक़िफ़ ये रहा कि जी ये जो एक इंस्टीट्यूशनल मेमोरी होती है, इंस्टीट्यूशनल मेमोरी में अगर रूल का या पार के अंदर रहने का एक रवैया रहा हो, तो उससे निकलने के लिए भी इदारे की कमान को हमें सपोर्ट करना होगा। ये आसान काम नहीं होगा, ये मुश्किल काम होगा, दिक्कत तलब, थोड़ा सा मेहनत तलब काम होगा, लेकिन ये होगा इंशाल्लाह। और हम सबको इसके लिए
अपने इदारों को सपोर्ट करना होगा। जमातों को भी अपने अंदर देखने की जरूरत है, इसमें भी कोई दूसरी राय नहीं है। और अल्टीमेटली टॉलरेंस का रवैया ही एक बेहतरी का रवैया है। ये बात हमेशा हमने कही, जब हमने इमरान खान साहब की हुकूमत आई उस वक्त भी कही, जब हमारी हुकूमत आई उस वक्त भी कही कि कोई एक जमात पाकिस्तान के मसाइल का हल नहीं कर सकती, लिहाजा सबको इज्तिमाई दानिश के तहत आगे बढ़ना चाहिए। लेकिन भाई अफसोस के खान साहब किसी तरफ लगने को तैयार ना है कि वो कहते मैं किसी से न मिलूंगा न हाथ मिलाऊंगा। ये एक अच्छा इंसानी रवैया भी नहीं है। आप अपने मकसद के लिए तनकीद भी करते हैं, आप है, लेकिन एक इंसानी रवैयों के अंदर रहते हुए बट ये कि मैं किसी से बात नहीं करूंगा और मैं किसी क्राइसिस के ऊपर भी किसी के साथ नहीं बैठूंगा जमातों के साथ। सब जमातों के पास लोगों का मैंडेट मौजूद है। मैं इमरान खान साहब की इलेक्शन के सवाल उठाता हूँ, ये मेरा नुक्ता नजर है, लेकिन क्या उनको लोगों ने वोट नहीं दिए? बिल्कुल दिए हैं। लेकिन साथ ही साथ भी है कि क्या बाकी जमातों को क्या पाकिस्तान की आवाम ने वोट नहीं दिए हैं? उनके पास भी मैंडेट है, उनके पास भी। तो सबको जब अवामी मैंडेट है तो दूसरों को गालियां दे के मामला आगे बढ़ेगा। इकट्ठे बैठना, डायलॉग करना, बल्कि डेमोक्रेसी डायलॉग के जरिए आगे बढ़ती, डेडलॉक के जरिए नहीं। ये बात हमारा तो हमेशा से मौक़िफ़ रहा। आर्मी चीफ ने दर्द दिल से बातें की हैं और अच्छी बातें हैं कि उन्होंने इदारे की गलतियां भी मानी हैं। और जहां तक ताल्लुक है, उन्होंने कुछ गिले शिकवे किए, गिले बनते हैं, क्योंकि उनके इदारे के बारे में, उनकी ज़ात के बारे में जिस तरह की गुफ्तगू की गई है, गद्दारी तक के मतलब तमगे दिए गए हैं। तो ये बात तो बहरहाल दुरुस्त है कि फौज का सरबराह या फौज जो है वो अपने मुल्क के खिलाफ तो कुछ नहीं कर सकती। मैं हमेशा ये बात कहता रहा हूँ, इवन मैं ज़ियाउल हक का बदतरीन मुखालफों में से हूँ। आज भी मैं समझता हूँ कि ज़ियाउल हक के दौर में पाकिस्तान बहुत नुकसान हुआ, लेकिन मैं ज़ियाउल हक को कभी भी गद्दार नहीं कहता। मेरा गद्दार वो है जिसने इंटेंशनली, नीयत के तहत मुल्क का नुकसान किया हो। ज़ियाउल हक के गलत फैसलों या किसी भी हुक्मरान के गलत फैसलों से पाकिस्तान का नुकसान हो सकता है, उसकी नीयत पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की नहीं हो सकती। ये बात तो हमारा, मैं तो ऑन रिकॉर्ड हूँ उससे ऑलरेडी। कायरा साहब, बात आपकी, पॉइंट आपका आया। नदीम मलिक साहब, एक तो ये कि ये जो कायरा साहब कह रहे हैं कि प्रोपेगेंडा नहीं होना चाहिए था, ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए था, वो आर्मी चीफ ने भी इसी को कहा। दूसरे ये कि उन्होंने कहा आगे भी बढ़ें फिर, और फिर अब उसके बाद में इलेक्शंस भी बेहतर तरीके से हो, इदारे भी मजबूत होते रहे। देखिए, वो आगे बढ़ने के लिए जरूरी है कि जो माजी की जिन गलतियों का उन्होंने आज एहसास किया है, उसके ऊपर इदारे भी और सियासी जमातें भी उसके ऊपर अमल पैरा हों। सबसे बड़ी जो मिस्टेक है एस्टेब्लिशमेंट के एंड के ऊपर, मसनूई तरीके से किसी हुकूमत को खड़ा नहीं किया जा सकता, और कभी किसी प्राइम मिनिस्टर से लड़ाई हो जाए तो उसकी हुकूमत को दरमियान में गिराया नहीं जा सकता। ये बुनियाद है, जिस दिन वो अंडरस्टैंड कर लेंगे उस दिन पाकिस्तान आगे चलना शुरू हो जाएगा। इमरान खान 2018 में इलेक्शन वोट बड़ी तादाद में उन्होंने लिए, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि वो 2018 में इलेक्शन वोट बड़ी तादाद में उन्होंने लिए, लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि वो उनके पास इतनी तादाद एमएनए की मौजूद थी कि वो अपनी हुकूमत खड़ी कर सकते हैं। उनको मदद देने के लिए किसी की जरूरत नहीं की गई। मेरा तो ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट का किसी और से मदद देने में गलत फैसला था। सियासी तौर पर वो जीत के आते, हुकूमत बनाते बहुत मुनासिब था। कोई भी तरीके से हुआ कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी का बलूचिस्तान अवामी पार्टी का वजूद नहीं था उससे पहले। बलूचिस्तान अवामी पार्टी इसलिए बनी कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी से बंदे छूटेंगे, सेनेटर की तादाद बढ़ेगी, बलूचिस्तान में हुकूमत की तब्दीली का अमल, बाद में एमएनए बनेंगे। इसी तरीके से कई और लोग जो थे पार्टी से 2017 में पैदा हुए और 2018 के इंतखाबात में बन, और ये पहली दफा नहीं हुआ। ये पिछले 30 साल की हमारी सियासत की एक तारीफ की है। पार्टी के साथ सही ये नजर के साथ बहुत ज्यादा नदीम साहब, हम आपकी बात भी समझना चाह रहे हैं, थोड़ी सी आवाज़ में डिस्टॉर्शन भी आ रही है। मैं चाह रहा हूं कि आपकी आवाज़ क्लियर पहुंचे हमारे नाजरीन तक। तलत हुसैन भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात का आगाज़ कर लेते हैं। नदीम मलिक साहब, आपकी जानिब दोबारा भी आएंगे। तलत साहब, जिस तरीके से हम देख रहे हैं, खासतौर पर आर्मी चीफ का ये कहना कि इलेक्टेड हुकूमत आए,
یعنی کہ اب ہم یہ سمجھ لیں کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں یہ ضروری ہے کہ تمام جماعتیں یہ تسلیم کریں جو بھی انتخابات کے نتائج آئیں، بجائے سے کہ وہ الزامات لگائیں مختلف اداروں پر یا الزام تراشیاں کریں۔ دیکھیں جنرل قمر باجوہ صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ بڑی کنوینئنٹ پوزیشن ہے، اور انہوں نے 6 سال آرمی کی کمانڈ کی ہے، انہوں نے ایک ایکسٹینشن دی ہے، اور آج ان کا آخری اہم خطاب تھا۔ اس آخری اہم خطاب کے اندر انہوں نے اپنے دل کی بھڑاس بھی نکالی ہے، اور وہ باتیں بھی کی ہیں جن کے شاید ذاتی طور پر تو ان کو جواب ملیں، لیکن انتظامی طور پر نہیں ملیں گے، کیونکہ اس کے بعد وہ ریٹائر ہو رہے ہیں اور نیا چیز سامنے آ رہا ہے۔ جو اصولی باتیں انہوں نے کی ہیں اس سے آپ کلام نہیں کر سکتے۔ قاہرہ صاحب نے بھی فرمایا کہ کیسے سیاسی جماعتوں کے اندر یہ بحث بہت عرصے سے جاری ہے، اور سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بالغ نظری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بعض یہ باتیں کرتی رہی ہیں کہ ہمیں آئینی حدود کے اندر رہ کے کام کرنا ہے۔ تو جنرل باجوہ کی طرف سے جو بات کی گئی ہے یہ انہونی یا نئی بات نہیں ہے، ہمارے سیاسی ڈسکورس کا یہ بحث کا حصہ رہی ہے، لیکن جو ندیم ملک صاحب بات کر رہے تھے اس کے اوپر بھی فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ سب سے اہم نقطہ ہے اس خطاب کا، اور وہ یہ کہ جب آپ ایک پالیسی اپناتے ہیں جو جنرل باجوہ صاحب کی اپنی تعریف کے مطابق پچھلے سال جنوری کے اندر انہوں نے وہ پالیسی جو ہے وہ منقطع کی، تو 2016 سے لے کے 2020 تک اگر ایک پالیسی اپنائی جاتی ہے جو پولیٹیکل انٹرفیئرنس کی پالیسی ہے، کیونکہ مفروضہ ہمارا یہی ہے کہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہوئی تو تبھی آپ نے اس کے بعد فیصلہ کیا کہ اب ہم نے انٹرفیئر نہیں کرنا، تو پھر ظاہر ہے اس کے نتائج بھی نکلیں گے، اور اس سے خرابیاں بھی نظام کے اندر پیدا ہوں گی، سیاسی ٹوٹ پھوٹ بھی ہوگی، آئینی عمل کے اندر تعطل بھی آئے گا، اور فوج کا ادارہ جو ہے وہ تنازعات کے اندر گرتا چلا جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا جب ہم میں سے کچھ دوست ان معاملات کو اٹھایا کرتے تھے تو اس وقت چونکہ ایک پیج کی گونج ہر طرف پھیلتی تھی تو وہ آرگومنٹ جو ہے اس گونج کے اندر دبا دیا جاتا تھا۔ اب وہی آرگومنٹ ہمیں جنرل باجوہ صاحب کے آخری اسپیچ میں سننے کو ملا، بہت اچھا محسوس ہوا، لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ جب آپ طاقت میں ہوں، جو نئے آرمی چیف کے لیے میرے خیال میں یہ بہت زبردست نقطہ ہوگا جنرل باجوہ کی اسپیچ میں سے، کہ جب آپ طاقت میں ہوں اس وقت آپ کو ان پالیسیوں کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے۔ عمران خان صاحب کا انہوں نے جواب مؤثر انداز سے دیا، ہم سب اس بات پر متفق ہیں کہ عمران خان نے ایک طرف سے ایک ہیجان برپا کیا، فساد برپا کیا، فتنہ پروری بھی کی، لیکن وہ سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں، ان کو ووٹ پڑتے ہیں۔ توقع یہ کی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب اس قسم کے خطاب کے بعد یہ سمجھ پائیں گے کہ ادارے کے اندر سوچ کیا ہے، لیکن اگر وہ نہیں سمجھتے تو آپ 50% تو ان کو مورد الزام ٹھہرا سکتے ہیں، لیکن 50% پھر آپ کو 1 پیج نظام کے اوپر جانا پڑے گا۔ جب تمام سیاسی مخالفین کو کٹھی مل کے گالیاں دی جاتی تھی اور ان کی پگڑیاں اچھالی جاتی تھیں، اب وہ زبان، وہ لہجہ، وہ جملے، وہ محاورہ عمران خان نے اپنا لیا ہے۔ تو میرے خیال میں جو بویا گیا ہے اس کا کچھ نہ کچھ حصہ تو کاٹنا پڑے گا، لیکن دوبارہ میں گزارش کروں کہ جنرل باجوہ کے پاس ایک کنوینئنٹ پوزیشن ہے، اب وہ ریٹائر ہو رہے ہیں 6 سال گزارنے کے بعد، اب ظاہر ہے وہ اس قسم کی باتیں کر سکتے ہیں اور اچھے مشورے ہمیں دے سکتے ہیں۔ طلعت صاحب ساتھ رہیے گا ہمارے۔ ماریہ سلطان صاحبہ، آپ کیسے دیکھتی ہیں مجموعی طور سے اس اہم ترین خطاب کو؟ RTS کا ذکر بھی آ گیا، صبر کیا بہت زیادہ، اور پھر ساتھ میں انہوں نے اس بات کو بھی دہرایا کہ تنقید ہونی چاہیے، القابات نہیں ہونے چاہیے تھے، ایسا پروپیگنڈا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہت شکریہ آپ کے سوال کا۔ میرے حساب سے 3 چیزیں انہوں نے کہی ہیں جو شاید اتنی واضح طور پہ وہ نہیں ہوتی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ پاکستان کے سیاسی سفر میں ایک اہم مرحلہ ہے جو پاکستان طے کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر کیا چیز طے کرنے کی کوشش کرے۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ کی سیاسی جو انتخاب کا جو مقصد ہے یا اس کا جو محور ہے وہ پاکستان کی عوام کو بہتر جو ہے گورننس دینا ہے، یعنی کہ ان کی حالات زندگی کو بہتر کرنا ہے۔ لیکن ابھی تک جو آپ نے بیانیہ دیکھا، چاہے سیاسی پارٹیز کے ذریعے آیا ہے چاہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے آیا ہے، اس کے اندر جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ سیاسی اقتدار کیا حصول کیسے ہو، اور سیاسی اقتدار کے حصول کے بعد وہ اپنے آپ کو کسی بھی چیز کے لیے محنت نہیں سمجھتے۔ تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اس کی وجہ سے اس وقت آپ کے ملک کے اندر ایک اقتصادی ہجار کی صورتحال پیدا ہے، اور جب تک آپ اپنی اس بنیادی ضرورت کو نہیں سمجھتے کہ اقتدار آپ عوام کے لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں اور عوام کی ضروریات سر فہرست میں،
تب جا کے آپ کا یہ جو ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کمپس ٹھیک ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے اس وقت جو صورتحال یہ ہے کہ اگر اقتدار کے حصول کے لیے کسی بھی ادارے کو، کسی بھی شخصیت کو تارا، کسی کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے تو وہ بنایا جا رہا ہے، جس کو آپ کہتے ہیں ہائبرڈ وار ہے، جو بھی آپ جس طرح بھی ہے. لیکن اس تمام ترتیب کے اندر جو ملک کے اہم فیصلے ہیں، جو آپ کی اقتصادی جو ہے مستقبل کے ساتھ وابستہ ہے، لوگوں کے گورننس کے ایشوز ہیں، اس کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. ہمارے یہاں سیاست جو ہے وہ شروع ہوتی ہے الیکشن پروسیس کے اوپر، ختم ہوتی ہے اقتدار میں آنے کے بعد، اور اس کے بعد جتنا بھی عرصہ ہے اس کے اندر سازشوں اور سازشی بیانیوں کے اوپر بات چیت ہوتی ہے. یہ نہیں بتایا جاتا کہ عوام کے لیے کیا کیا گیا، یہ نہیں بتایا جاتا کہ عوام کی صورتحال کے لیے کون سے دورست فیصلے کیے گئے ہیں اور ان دورست فیصلوں کے لیے کس قسم کی ٹیمز ترتیب کی گئی ہیں. وہ جو سیاسی سفر ہے جس میں آپ نے اپنے ملک کو مضبوط کرنا ہے، اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہے، یہ تب تک ممکن نہیں ہے جب تک تمام سیاسی اور عسکری اقتدار حلقہ اقتدار اس بات کا فیصلہ نہیں کرتے کہ آپ کی ملک کی ترجیحات آپ کے عوام کے ساتھ منسلک ہیں اور آپ کی گورننس کے ساتھ منسلک ہیں. جب آپ یہ فیصلہ کر لیں گے تو یقینی طور پہ پاکستان کے اندر بہتری بھی آئے گی اور تمام بالکل بہتری آئے گی. ماریہ صاحبہ، اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج جس طریقے سے بڑے اہم بیانات دیے گئے ہیں اس میں بہت سارے میسیجز بھی ہیں، وہ میسیجز بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک تو خاص طور پر جمہوریت کی بات کی گئی ہے آرمی چیف کی جانب سے اور آگے بڑھنے کی بات کی گئی ہے. پھر خاص طور پر جب ہم بات کر رہے ہیں بیرونی سازش کی تو انہوں نے یہ کہا کہ بیرونی سازش کی صورت میں فوج کا ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھنا گناہ کبیرہ ہے. یہ تمام باتیں کس طرف اشارہ دے رہی ہیں؟ آپ کیا سمجھ رہی ہیں اس کو؟ دیکھیے، جو انہوں نے جس چیز کی طرف اشارہ دیا میرے خیال سے اس کے لیے ہم سب بخوبی واقف ہیں. جو بیانیہ ایک حکومت کی طرف سے دیا گیا، جو آؤٹ گوئنگ حکومت تھی، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کو نکالنے کے پیچھے امریکہ نے سازش کی ہے اور اس کے اندر باقی جو تمام ادارے تھے وہ شاید اپنی جو ذمہ داری ہیں ان کو نہیں سمجھ سکیں. کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ جب بھی اس قسم کی صورتحال ہوتی ہے آپ کے پاس پریشر ضرور ہوتے ہیں جب بھی آپ ایک دوسرا خارجہ پالیسی کا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب ہر کسی نہیں کہ آپ کے خلاف اگر سازش ہوتی ہے تو سازش جو ہے باہر سے بھی کریں گے اور اس کے اندر آپ کی جو افواج ہیں وہ بیرونی طاقت کے ساتھ کھڑی ہوں گی. کوئی بھی افواج کسی بھی ملک کی اپنی ملک کی ترجیحات اور ان کی قومی سلامتی سے دور ہٹ کر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی کسی بھی دوسرے ملک کی قومی سلامتی کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ مل کر. ایسی صورتحال میں ظاہر ہے آپ کی جو ناکامیاں ہیں، جو گورننس کے لحاظ سے، جو پالیٹکس کے لحاظ سے، ان کو آپ کو دیکھنا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ اس میں صرف ایک ادارے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ صرف پاکستانی فوج کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستانی سیاست کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہم سب کا مسئلہ ہے کہ ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ جب تک پاکستان کے اندر آپ اپنے اداروں کو کام نہیں کرنے دیں گے اور اگر آپ ان کے جو رول کو نہیں سمجھیں گے اور اس کی مناسبت سے فیصلے نہیں کریں گے تو آپ مشکلات میں رہیں گے. اور یہ جو مشکلات ہیں وہ داخلی جو مشکلات ہیں آپ کے لیے، یہ بیرونی مشکلات میں تبدیل ہوں گے. یہ بیرونی مشکلات آپ کے لیے معاشی مشکلات میں تبدیل ہوں گی جو آپ کی عوام پر اثر انداز ہوگی. اس لیے اس وقت عوام کی ترجیحات کو آگے رکھیں. اب سیاست کو بھی الیکشن پروسیس میں نکل کر لوگوں کی گورننس تک لے کے جائیں. اگر آپ وہاں تک لے کے جائیں گے تو آپ کے فیصلے بہتر ہوں گے. اور ماریہ صاحبہ، اس بات کو کیسے دیکھتی ہیں آپ کہ سارے کے سارے ماحول کے باوجود جو ڈیٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی وہ نہیں ہو پایا؟ اداروں پر اعتماد اپنی جگہ ہے، جمہوریت پر اعتماد اپنی جگہ ہے، اس کا نرچر اپنی جگہ ہے. اسی بات ہے جی. دیکھیں، آپ کی جو ملک ہے اس کے اندر صرف ایک سیاسی پارٹی تو نہیں ہے اور نہ ہی ایک ادارہ ہے. مختلف لوگ مختلف نقطۂ نظر بھی رکھتے ہیں، مختلف ترجیحات بھی رکھتے ہیں، لیکن ایک ترجیح ایسی ہے جو سب کو صاف مانتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم سب پاکستان کے شہری ہیں اور ہم سب کے لیے پاکستان اتنا ہی اہم ہے اور اس کی داخلی اور اس کی جو بیرونی سیکیورٹی ہے، جو قومی سلامتی کی جو ترجیحات ہیں وہ اتنی ہی اہم ہے، اتنی ہی واضح ہے. اور اس وقت اگر آپ اپنے اداروں کو کمزور سمجھتے ہیں یا ان کے خلاف ایک مہم چلاتے ہیں اور عوام کو پسند کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا فیصلہ جو ہے ہمیشہ عوام مسترد کریں گے. عوام نے پہلے بھی مسترد کیا جس وقت پاکستان نے اپنی دھماکے کی، اس وقت بھی جس وقت پاکستان کے اوپر دہشت گردی کے مختلف جو ہے الزامات لگائے گئے بیرونی میڈیا کی طرف سے کہ پاکستان دہشت گردی کی سپورٹ کر رہا ہے. آپ نے یہ دکھایا کہ آپ دنیا کے واحد ممالک میں سے ہیں جنہوں نے نہ صرف دہشت گردی کے خلاف ایک کامیاب مہم شروع کی، لیکن آپ نے اپنا خون دے کر اپنے ملک کو اس جو ہے نحوست سے جتنا پاک کر سکتے تھے آپ نے کیا. اور یہ ایک جہد مسلسل ہے جو آپ
تو ایسی صورتحال میں لوگ سمجھتے ہیں، شعور رکھتے ہیں. صحیح. ہاں کچھ لوگ ضرور بدزن ہو جاتے ہیں، لیکن فیصلہ بہرحال اس بات پہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے ملک کے لیے کیا بہتر ہے اور آپ کی گورننس. بالکل، یہ تمام فیصلے بہت ضروری ہیں. ماری صاحبہ بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب نے. عبدالقیوم صاحب، جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں آرمی چیف نے یہ بھی کہا ہے کہ 2022 میں عدم اعتماد کے بعد ایک جماعت نے حکومت کو امپورٹڈ قرار دیا، اور جس طریقے سے انہوں نے تمام باتیں کی کہ ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنا ہے. آپ اس پورے خطاب کو آج خاص طور پر کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی فورتھ رائٹ اور کھری کھری باتیں کی ہیں باجوہ صاحب نے، اور یہ دکھ دے باتیں ہیں. میں کہتا ہوں ایک پاکستانی کی حیثیت سے کہ ایک عظیم مارشل لا لگے اور اس کے اندر مداخلت ہوتی رہی، جس کی وجہ سے ملک کو نقصان پہنچے، بہت سے ادارے کمزور ہوئے. اور اسی طرح انہوں نے ابھی عہد کیا ہے کہ آئندہ ایسے نہیں ہوگا. تو وہی ہوپ اینڈ پرے کہ آئندہ جو آنے والی لیڈرشپ ہے وہ ان کی اس نصیحت کے اوپر چلے گی. بیکاز قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی شروع میں جب یہ پاکستان بنا تو 1-2 سال کے اندر ہی انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی ادارے اپنی اپنی حدود میں رہیں. ہمارا آئین بھی ٹرائیکاٹمی افوار کی بات کرتا ہے. تو کتنے دکھ کی بات ہے کہ ماضی میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ انوالومنٹ رہی ہے، اور سچی بات ہے. انہوں نے RBS کا ذکر کیا اور ان کو پتہ ہے کہ اس وقت کیا ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ حکومت چلتی رہی. تو باجوہ صاحب جان ریکارڈ کی کہ ہم نے لیجسلیشن میں بھی مدد کی، ڈپلومیسی میں بھی مدد کی، ہم نے حکومت کو چلانے کی بھی کوشش کی، لیکن نہیں چلا. تو بہت کچھ لاس ہوا نا. ایک چلتی حکومت نواز شریف صاحب کی، جس کے کو فوری طور پر ڈراپ آف دی ہیٹ ہم نے اتارا. ان کی 100 ہیئرنگ 100 دنوں میں تو 120 ہیئرنگ ہوئی. اس کے بعد ان کو پوسٹ سے ہٹایا، ان کو پارٹی کی لیڈرشپ سے ہٹایا اور پابند خلاصل کیا. تو یہ ایک تو مطلب ہے یہ اتنے بڑے گھنونے قسم کی یہ چیزیں ہیں جس سے ملک کو نقصان ہوا. اور اس کے بعد ابھی جو یہ لو کانفیڈنس ہوا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم نئی سیاست میں حصہ لیتے اور لو کانفیڈنس ہوا، اس پہ پھر سیاسی جماعتوں کا ریئیکشن، جو اس جماعت کو ہٹایا گیا یا جو ہٹی ایک آئینی اور قانونی طریقے سے، وہ بھی ساری حدود انہوں نے عبور کی. اور انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا، یعنی قومی سلامتی پہ ڈائریکٹ اٹیکس ہوئے. انہوں نے بارینی سازش کا ذکر کیا جس کا آج باجوہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں، جو کہ ابھی پھر وہ واپس اپنے الفاظ لے رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ یا میں ہوں تو یا کچھ بھی نہیں. آئی تھنک کہ یہ ایٹیچیوڈ جو ہے یہ بہت ہی خراب ہے. اس لیے سیاسی جماعتوں کو بھی اپنے گریبان میں ضرور دیکھنا چاہیے اور سیاسی لیڈران کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمیں اگر قانون اور آئین کی پاسداری ہم نہیں کریں گے، لیجسلیٹو نہیں کریں گے، تو کون کرے گا؟ تو آپ یہ دیکھیں کہ ابھی تو جو ہے تحریک انصاف کے لوگ پارلیمنٹ کے اندر نہیں ہیں. آپ ایک طرف قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں تو آپ کو وہاں ہونا چاہیے. یہ جو لو کانفیڈنس ہوا ہے یہ پیورلی ایک آئینی طریقے سے ہوا ہے، اور آئینی ایک حکومت ہے. اس کو امپورٹڈ حکومت کہنا ایک الگ ایک بہت بڑی غلطی ہے. تو میرے خیال میں بیشیت قوم ہمیں یہ سوچنا ہوگا. میڈیا کے اندر دراڑے ہیں، پولرائزیشن ہے، پولیٹیکل سائڈ کے اوپر اتنی پولرائزیشن ہے. ہم سیاسی مخالفت کو ذاتی مخالفت میں لے کے چلے گئے. اس حد تک کے لیڈروں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں. احسن اقبال صاحب کی ہوا، عمران خان صاحب کی جان کے اوپر حملہ ہوا. یہ دکھ دے باتیں جی بالکل ایسے ہی ہے. کرنا چاہیے اور اس کے لیے پوری قوم کی ذمہ داری. سر ساتھ رہیے گا، عبدالقیوم صاحب ساتھ ہی رہیے گا. یہ آج جو انہوں نے اپنے خطاب میں کہا ہے نا آرمی چیف نے، انہوں نے کہا 2018 میں ہارنے والی جماعتوں نے جیتی ہوئی جماعت کو سلیکٹڈ کا لقب دیا. 2002 میں اعتماد کا ووٹ نہ ملنے کے بعد ایک جماعت نے حکومت کو امپورٹڈ ہی قرار دے دیا. یہ گفتگو کا حصہ ان کے سناتے ہیں، پھر میں آپ سے سوال بھی کرتی ہوں. 2018 کے الیکشنوں میں بعض پارٹیوں نے RTS کے بیٹھنے کو بہانہ بنا کر جیتی ہوئی پارٹی کو سلیکٹڈ کا لقب دیا، اور 2022 میں اعتماد کا ووٹ کھونے کے بعد ایک پارٹی نے دوسری پارٹی کو امپورٹڈ کا لقب دیا. ہمیں اس رویے کو رد کرنا ہوگا. ہار جیت سیاست کا حصہ ہے اور ہر پارٹی کو اپنی فتح اور شکست کو قبول کرنے کا حوصلہ پیدا کرنا ہوگا تاکہ اگلے الیکشن میں ایک امپورٹڈ یا سلیکٹڈ گورنمنٹ کے بجائے الیکٹڈ گورنمنٹ آئے.
जमहूरियत हौसला बर्दाश्त और अवाम की राय आमा के एहतराम का नाम है। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो हमें अदम बर्दाश्त और मैं न मानूं के रवैये को तर्क करना होगा। जी अब्दुल क़य्यूम साहब, ये आप जो बात कर रहे थे ना, जो सवाल आपने उठाया था वो बहुत वैलिड था, और गुफ्तगू के इस हिस्से के साथ ही मैं इसको जोड़ के पूछूं आपसे, आप कह रहे थे ये हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। सर आप क्या बताएंगे इस सिलसिले में, इस गुफ्तगू के इस रुख को सुनने के बाद में? ये बात सुनने के बाद मैं ये कि ये नाइंसाफी होगी कि अगर आप वो जो सिस्टम 2018 में डाउन हुआ उसकी वो इस चीज को अभी ये इम्पोर्टेड का जो ब्लेम है, ये दोनों मुख्तलिफ चीजें हैं। वो जो डाउन हुआ तो वो एक फैक्ट है कि वो डाउन हुआ इनका जो सिस्टम था, और ये फैक्ट है कि उस वक्त एक हुकूमत को आगे लाया गया जिसका इकरार भी किया हमारे उन लोगों ने जो इन्वॉल्व थे। तो मेरा मतलब है कि वो तो एक सच्ची बात थी कि ये जो हुकूमत जो थी ये इधर सिलेक्टेड हुकूमत उस लिहाज से आई, और फिर ये साबित हो गया कि जो ही बैसाखी हटी तो ये टूट गई। बिकॉज इसका मतलब है कि वो साथ भी जो मिलाए गए वो भी साथ खुद अपनी मर्जी से नहीं मिले हुए थे, वो भी एक आर्मी के प्रेशर की वजह से साथ मिले हुए थे। और जहां तक ये है कि इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसकी तो कोई बेस ही नहीं है। यानी कि दोनों चीजें एक फिक्रे में नहीं कही जा सकती। इम्पोर्टेड हुकूमत तो वो खुद मान रहे हैं कि अभी वो जो हम कह रहे थे बाहर से साजिश हुई है वो जो है नहीं है, उसका भी अभी तौर पे अमेरिका के साथ अच्छे तल्लुकात है। तो ये जो अभी हुआ है ये एक आईनी और कानूनी एक रिक्वायरमेंट थी, उसके मुताबिक हुआ, क्योंकि लोग जो इनके साथ थे, क्योंकि एक डिलीवरेंस खराब थी, हुक्मरानी जीरो थी, जो साथ इत्तेहादी थे वो मुतमईन नहीं थे, वो अलग हुए। आज अगर ये जो मौजूदा हुकूमत है इसके खिलाफ इत्तेहादी तो साथ अगर मिले हुए हैं, अगर इनमें से चंद अलग होते हैं तो ये हुकूमत भी टूट जाएगी। तो इनको गिला करने का कोई जवाब नहीं है, बिकॉज इनको अपनी कारकर्दगी के ऊपर अपने इत्तेहादियों को साथ रख के मुल्क के मफाद में आगे चलना होगा। और अगर आगे चलना होगा, ये भी उन्होंने कहा था। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, मारिया सुल्तान साहिबा, तलत हुसैन साहब, नदीम मलिक साहब, हमारा पैनल हमारे साथ है इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। आप सबका शुक्रिया। पाक फौज आइंदा सियासत में मुदाखलत नहीं करेगी। फौज की सियासत में मुदाखलत गैर आईनी है। उम्मीद है सियासी जमातें भी ऐसा ही करेंगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का GHQ में यौम दिफा व शुहदा की तकरीब से खिताब। कहा 2018 में RTS को बुनियाद बनाकर जीती हुई पार्टी को सिलेक्टेड कहा गया। चाहते हैं अगले इलेक्शन में इंपोर्टेड और सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड हुकूमत आ जाए। सानिहा मशरिक़ी पाकिस्तान फौजी नहीं सियासी नाकामी थी। आर्मी चीफ ने कहा लड़ने वाले फौजियों की तादाद 92,000 नहीं 34,000 थी। मुकाबला 2.5 लाख भारतीय फौज और 2 लाख तरबियत याफ्ता मुक्ति बाहिनी के लोगों से था। इसके बावजूद फौज ने बहादुरी से मुकाबला किया, जिसका एतराफ़ भारतीय आर्मी चीफ ने भी किया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों का अहम इजलास शुरू हो गया है। शहबाज शरीफ नए आर्मी चीफ की तकर्री पर इत्तेहादियों को एतमाद मिलेंगे, और इसी बारे में मजीद बात होगी। समा के नुमाइंदा खुसूसी उस्मान खान हमारे साथ मौजूद है। उस्मान खान, PTI मार्च और दीगर मामलात भी ज़ेर बहस आएंगे आज? जी बिल्कुल, हम इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस के बाहर मौजूद हैं, और यहाँ से जो हुकूमत के इत्तेहादी जमातों के जो पार्लिमानी कायदीन और मरकज़ी रहनुमा हैं उनकी आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। अब से कुछ देर पहले मुस्लिम लीग नून के जो मरकज़ी रहनुमा है शाहिद खान अब्बासी और वफाकी वज़रा हैं वो जो है वज़ीर आज़म हाउस पहुँचे हैं, चूँकि अब यहाँ पर मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू होना है, और जिसमें से चंद रहनुमा जिनका ताल्लुक हुकूमती इत्तेहादी है, जिनमें अख्तर मैंगल, खालिद मक्सी, MQM के खालिद मकबूल और दीगर जो रहनुमा हैं वो यहाँ पर आना शुरू हो गए हैं। अब बड़ी जमातों के कायदीन जिसमें आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान का भी इंतज़ार किया जा रहा है कि वो पहुँचते हैं। उसके बाद वज़ीर आज़म सर जोड़ कर बैठेंगे, और इस वक्त के जो मुल्की मामलात हैं, कौमी अमूर हैं और जो अहम तकर्रियाँ होनी हैं, ये वो तमाम मामलात हैं जिसके ऊपर मशावरत की जाएगी। वज़ीर आज़म अहम तकरीरों से मुतालिक अपने इत्तेहादियों को एतमाद में लेंगे, अपना जो थाट्स हैं वो उनके साथ शेयर करेंगे कि आइंदा 48 घंटों में जो अहम पेशरफ्त होनी है, उनकी जानिब से जो अनाउंसमेंट सामने आनी है, उस हवाले से जो है वो एक मशावरत का सिलसिला भी होगा। और लॉन्ग मार्च समेत जो मुल्क की मजमूई
इस वक्त सूरत हाल है और मईशत के मामलात हैं, ये तमाम वो इशूज़ हैं जिसके ऊपर इत्तेहादियों के साथ मशावरत भी की जाएगी, उनको एतमाद में लिया जाएगा और इत्तेहादियों से मशावरत के बाद हतमी तौर पर मुतफ़िक़ा तौर पर एक इज्तिमाई फ़ैसला और एक विजन जो है वो हमें ये बताया जा रहा है कि वो सामने लाया जाएगा। जी उस्मान खान, बहुत शुक्रिया। अहम अस्करी ओहदों पर तैनाती का मामला, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दिफा की 3 दिन में तीसरी मुलाकात हुई। आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए भिजवाए गए नामों का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म ने अहम मसले पर मुशावरत के लिए इत्तेहादी जमातों का इजलास भी आज बुलाया। ख्वाजा आसिफ कहते हैं क़यास साराइयों से गुरेज किया जाए, फैसले कौमी मफाद को मद्देनजर रखते हुए किए जाएंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और पाक फौज के सिपहसालार की तैनाती का वक्त करीब आ गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत अहम बैठक। वजीर दिफा ने दोनों तकर्रियों के लिए पैनल में शामिल सीनियर फौजी अफसरों की प्रोफाइल पर ब्रीफिंग दी। ख्वाजा आसिफ ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इस अहम मामले पर सियासतबाजी और अवामी बहस मुबाहिसा ठीक नहीं। पब्लिक डिबेट का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, मुल्क और कौम के बेस्ट इंटरेस्ट में फैसले करने चाहिए, इसमें कोई पॉलिटिकल कंसिडरेशन नहीं होनी चाहिए। वजीर दिफा ने उम्मीद जाहिर की कि आर्मी चीफ की तैनाती से सियासी हिजान की कैफियत खत्म हो जाएगी। वजारत दिफा ने चेयरमैन जॉइंट चीफ्स और आर्मी चीफ की तैनाती के लिए 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम वजीर आजम को भिजवा रखे हैं। उस्मान खान, समा, इस्लामाबाद। आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नामों की मंजूरी हुकूमत की जानिब से समरी कल सदर आरिफ अलवी को भेजी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफाकी काबीना इजलास के फौरी बाद समरी सदर को भेजेंगे। ज़राए के मुताबिक अहम तैनाती के मामले पर मुशावरत का अमल तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। आज इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नामों की मंजूरी का मामला हुकूमत की जानिब से समरी कल सदर आरिफ अलवी को भेजी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफाकी काबीना इजलास के फौरी बाद समरी सदर को भेज देंगे। ज़राए के मुताबिक अहम तैनाती के मामले पर मुशावरत का अमल तकरीबन मुकम्मल है। आज इत्तेहादियों को भी एतमाद में लिया जाएगा। ये अहम तरीन मामला, इसी की तफसील आपको बता रहे हैं। जो मालूमात हम तक पहुंची आप तक पहुंचा रहे हैं। आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के नामों की मंजूरी का ये मामला हुकूमत की जानिब से समरी कल सदर आरिफ अलवी को भेजी जाएगी। और नए आर्मी चीफ के तकर्री के लिए वज़ीर आज़म ऑफिस को मौसूल होने वाली समरी में 6 सीनियर तरीन अफसरान के नाम शामिल हैं। वो कौन कौन से लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं, आइए देखते हैं। दुनिया की बेहतरीन और पेशावर अफवाज पाकिस्तान का नया सरबराह कौन? हुकूमत को नए आर्मी चीफ की तकर्री के लिए समरी मिल गई। 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स की लिस्ट में लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर सर फहरिस्त हैं, जो इस वक्त क्वार्टर मास्टर जनरल के ओहदे पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह भी रह चुके हैं। वजीर आजम ऑफिस को मिलने वाली समरी में दूसरे नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का नाम है, जो अक्टूबर 1985 में पाक फौज का हिस्सा बने। इस वक्त कोर कमांडर रावलपिंडी के ओहदे पर फाइज हैं। तीसरे नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास का नाम है, जो साबिक आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ के प्राइवेट सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी के सदर लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद चौथे नंबर पर हैं। समरी में 5वें नंबर पर साबका DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद का नाम शामिल किया गया है। और सबसे आखिर में 6ठे नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर का नाम है। 3 स्टार जनरल का ताल्लुक आर्टिलरी रेजिमेंट से है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की एडवाइस पर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी नया आर्मी चीफ का तकर्रुर करेंगे। जनरल कमर जावेद बाजवा 29 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं। GHQ रावलपिंडी में यौम दिफा और यौम शहदा से मुताल्लिक पुरवकार तकरीब हुई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की कोर्ट कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा के हमरा यादगार शहदा पर हाजिरी फूल भी चढ़ाए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की यादगार शहदा पर हाजिरी। जनरल कमर जावेद बाजवा को पाक फौज के दस्तों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया।
GHQ रावलपिंडी में यौम दिफा शोहदा से मुताल्लिक पुरवकार तकरीब में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा के हमरा यादगार शोहदा पर फूल रखे। तुम्हें वतन की फिजा पाक फौज के शोहदा की कुर्बानियों को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया गया और दस्तावेजी फिल्म भी दिखाई गई। खुसूसी नगमे के जरिए शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया तो शोहदा के अहले खाना की आंखें भर आईं। आर्मी चीफ की हिदायत पर तकरीब में शोहदा के अहले खाना को भी मदऊ किया गया। इसके अलावा आला फौजी अफसरान और जवानों की बड़ी तादाद भी शरीक थी।